क्लास 5 उर्दू। आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 6, कौमी त्यौहार। त्यौहार कहते हैं खुशियों के इजहार के दिन को। रज़ा और आमना के दादा जान साजिद साहब ने पाकिस्तान बनते देखा था। इनके बुजुर्गों ने हसूल पाकिस्तान की जिद्दोजहद में भरपूर हिस्सा लिया। हसूल पाकिस्तान यानी पाकिस्तान हासिल करने और तकलीफ़ें बर्दाश्त की। पाकिस्तान के क़याम से पहले वो मौजूदा भारत में रहते थे। पाकिस्तान बनने से पहले वो भारत में रहते थे, जिसे हिंदुस्तान कहा जाता था, जहाँ दो कौमें हिंदू और मुसलमान रहते थे। फिर हिंदुस्तान को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया गया, एक पाकिस्तान और दूसरा भारत। पाकिस्तान बना तो वो अपने ख़ानदान के साथ हिजरत करके लाहौर आ गई। हिजरत कहते हैं एक से दूसरी जगह जाने को। हिजरत का ये सफ़र बहुत कठिन था, यानी बहुत मुश्किल था। वो बहुत मुश्किलात का सामना करते हुए लाहौर पहुंचे थे। वो अपने इस सफ़र की दास्तान सबको सुनाया करते थे। दास्तान कहते हैं कहानी को। वो पाकिस्तान से बहुत मोहब्बत करते हैं। 14 अगस्त की तकरीबात शुरू होती हैं तो खुशी से इनका चेहरा तमतमा उठता है। तमतमा उठता है यानी खुशी से लाल सुर्ख हो जाता है, खुशी से खिल जाता है। आज 14 अगस्त को साजिद साहब हस्बे मामूल तैयार होकर गाड़ी में निकले। हस्बे मामूल यानी मामूल की तरह, रोज़ाना की तरह। रज़ा और आमना को साथ लेकर वो सबसे पहले मज़ार इकबाल पहुँचे। उन्होंने मज़ार पर फातिहा पढ़ी। शहर भर में जश्न का समा था। घर, बाजार, गलियां, दुकानें और सड़कें रंगारंग झंडों और झंडियों से सजी हुई थीं। रंगारंग यानी रंग बिरंगी मुख्तलिफ रंगों की। बच्चों के चेहरे खुशी से चमक रहे थे। मीनारे पाकिस्तान पर इस कदर हजूम था कि खव्वे से खवा छिलता था, यानी बहुत रश था, बहुत भीड़ थी। नौजवान मोटरसाइकिलों को पाकिस्तानी झंडों से सजाए घूम रहे थे। ये सब देखकर साजिद साहब बहुत खुश हो रहे थे। इन्हें आज़ादी की नेमत का सही शऊर था। सही शऊर था यानी समझ थी, उन्हें आज़ादी की कदर थी। वो बच्चों को साथ लिए जश्न आज़ादी की तकरीबात के मुख्तलिफ मनाजिर देखते रहे। शाम से ज़रा पहले वो माल रोड से होते हुए घर लौटे। घर वापस आए तो रज़ा की अम्मी जान ने पुरतकल्लुफ़ चाय का इंतज़ाम कर रखा था। पुरतकल्लुफ़ यानी पुर एहतमाम। चाय पीते हुए रज़ा ने दादा जान से पूछा, दादा जान, ये त्यौहार और जश्न क्यों मनाए जाते हैं? दादा जान, जिस तरह लोग अपनी ज़िंदगी के अहम दिनों को याद रखते हैं और उन पर खुशी का इजहार करती हैं, इसी तरह कौमों की इज्तिमाई ज़िंदगी में भी बाज़ दिन अहमियत रखते हैं। इज्तिमाई यानी इकट्ठी। कौमें ऐसे दिनों को कभी नहीं भूलती। इन दिनों को याद रखने के लिए जश्न और त्यौहार मनाए जाते हैं। ये सब कौमी त्यौहार कहलाते हैं। आज के दिन हमें आज़ादी मिली थी। इसी निस्बत से इस कौमी त्यौहार को योम आज़ादी कहा जाता है। योम आज़ादी यानी आज़ादी का दिन। क्या आप मुझे किसी और कौमी त्यौहार का नाम बता सकते हैं? रज़ा, दादा जान, हम हर साल 23 मार्च को योम पाकिस्तान मनाते हैं। दादा जान, शाबाश बेटा। 23 मार्च 1940 को मिंटो पार्क लाहौर में करारदाद पाकिस्तान पेश हुई थी। इस दिन की याद में ये त्यौहार मनाया जाता है। इस दिन इस्लामाबाद में फ़ौजी परेड होती है। हमारा एक और कौमी त्यौहार योम कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह है। ये बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह का योम पैदाइश है। ये दिन हर साल 25 दिसंबर को मनाया जाता है। इस दिन आम तातील होती है। आम तातील होती है यानी पूरे मुल्क में छुट्टी होती है। 6 सितंबर को हमारे मुल्क में योम दिफा मनाया जाता है। 6 सितंबर 1965 को हमारी बहादुर फौज ने दुश्मन का डटकर मुकाबला किया था और इन्हें शिकस्त फाश दी थी। शिकस्त फाश दी थी यानी बुरी तरह से शिकस्त दी थी। इसके अलावा 9 नवंबर को योम इकबाल मनाया जाता है। ये हमारे कौमी शायर इलामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश का दिन है, जिन्होंने अलहदा मुल्क पाकिस्तान का ख्वाब देखा था। आमना, आज 14 अगस्त है। इस दिन की अहमियत और पैगाम क्या है? दादा जान, 14 अगस्त का दिन हमारे लिए कोई आम दिन नहीं है। हमारी तारीख में ये दिन बहुत अहमियत रखता है। एक तवील जद्दोजहद के बाद, तवील यानी बहुत लंबी, बड़े सग़ीर के मुसलमानों ने इस रोज़ अंग्रेज़ों से आज़ादी हासिल की थी।
آج ہی کے دن دنیا کے نقشے پر سب سے بڑی اسلامی ریاست ابھری تھی۔ یہ دن ہمیں یاد دلاتا ہے کہ مل جل کر کوشش کرنے سے ہم اپنا مقصد حاصل کر سکتے ہیں۔ آمنہ: دادا جان، پاکستان کے قیام کا مقصد کیا تھا؟ دادا جان: آمنہ، تمہارا سوال بہت اہم ہے۔ پاکستان کے قیام کا مقصد ایک اسلامی فلاحی ریاست کی تشکیل تھا، جہاں ہم اسلامی اصولوں کے مطابق زندگی گزار سکیں۔ مسلمانان ہند، یعنی وہ مسلمان جو ہندوستان میں رہتے تھے، نے اس مقصد کو ایک نعرے میں سمیٹ دیا تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ آمنہ: دادا جان، پاکستان کی خاطر لوگوں نے قربانیاں بھی تو بہت پیش کی تھیں۔ ساجد صاحب یعنی دادا جان تھوڑی دیر کے لیے ماضی کی یادوں میں کھو گئے، پھر کہنے لگے، پاکستان کی خاطر مسلمانوں نے دن رات ایک کر دیا، اپنی جانوں کا قیمتی نذرانہ پیش کیا یعنی اپنی جانوں کا تحفہ پیش کیا۔ کروڑوں کی جائیدادیں اور کئی نسلوں سے آباد گھروں کو پاکستان کی خاطر چھوڑ دیا اور خالی ہاتھ سرزمین پاکستان آن پہنچے۔ رضا: پاکستان بننے کے بعد اب ہماری کیا ذمہ داریاں ہیں؟ دادا جان: 14 اگست کو ہم نے آزادی حاصل کی تو نشان منزل تک پہنچے، یعنی منزل کے نشان تک پہنچے، منزل تک پہنچ گئی۔ اس مقصد اور منزل کو ہمیشہ پیش نظر رکھنا چاہیے یعنی نظروں کے سامنے ہمیشہ اپنی سوچ میں رکھنا چاہیے۔ 14 اگست کو آزادی کی خوشیاں مناتے ہوئے آزادی کا اصل مقصد کبھی فراموش نہیں کرنا چاہیے، یعنی کبھی بھولنا نہیں چاہیے۔ ہمیں یہ بات کبھی نہیں بھولنی چاہیے کہ آزادی حاصل کرنا جتنا مشکل اور صبر آزما مرحلہ تھا، یعنی بہت صبر اور برداشت والا مرحلہ تھا، آزادی کو برقرار رکھنا اس سے بھی مشکل ہے۔ اس لیے ہم سب کو عہد کرنا چاہیے کہ پاکستان کو ایک مضبوط اسلامی فلاحی ریاست بنائیں گے۔ سوچیں اور بتائیں، تہوار کسے کہتے ہیں؟ تہوار کے معنی ہے خوشی کے اظہار کا دن۔ کوئی بھی مذہبی، ثقافتی یا قومی تقریبات تہوار کہلاتی ہیں۔ آپ کس تہوار کے آنے پہ سب سے زیادہ خوش ہوتے ہیں؟ ویسے تو ہر تہوار پہ ہمیں خوشی ہوتی ہے، لیکن عیدین، عید الاضحیٰ اور عید الفطر کے آنے پر ہمیں زیادہ خوشی ہوتی ہے۔ سبز ہلالی پرچم اور جھنڈیاں کس تہوار پر لہرائی جاتی ہیں؟ سبز ہلالی پرچم اور جھنڈیاں یوم آزادی کے موقع پر لہرائی جاتی ہیں۔ سمجھیں اور بتائیں، آپ یوم آزادی کس طرح مناتے ہیں اور اس دن کیا خاص اہتمام ہوتا ہے؟ جواب ہے، ہم یوم آزادی عید کے تہوار کی طرح مناتے ہیں۔ اس دن گھر، بازار، گلیاں، دکانیں اور سڑکیں رنگا رنگ جھنڈوں اور جھنڈیوں سے سجائی جاتی ہیں۔ اس دن ہم سیر کے لیے بھی جاتے ہیں اور پرتکلف کھانوں کا بھی اہتمام کرتے ہیں۔ سوال نمبر 2، تاریخ پاکستان میں 23 مارچ 1940 کی کیا اہمیت ہے؟ جواب ہے، 23 مارچ 1940 کو منٹو پارک لاہور میں قرارداد پاکستان پیش ہوئی۔ اس دن کی یاد میں ہر سال 23 مارچ کو یوم پاکستان منایا جاتا ہے۔ سوال نمبر 3، 25 دسمبر اور 9 نومبر کن عظیم پاکستانی رہنماؤں سے منسوب ہیں اور کیوں؟ جواب ہے، 25 دسمبر بانی پاکستان قائد اعظم رحمت اللہ علیہ کا یوم پیدائش ہے اور 9 نومبر کو یوم اقبال منایا جاتا ہے۔ یہ ہمارے قومی شاعر علامہ محمد اقبال رحمت اللہ علیہ کی پیدائش کا دن ہے۔ سوال نمبر 4، یوم آزادی کا اصل مقصد کیا ہوتا ہے؟ جواب ہے، یوم آزادی ہمیں یاد دلاتا ہے کہ مل جل کر کوشش کرنے سے ہم اپنا مقصد حاصل کر سکتے ہیں۔ سوال نمبر 5، یوم دفاع کب اور کیوں منایا جاتا ہے؟ جواب ہے، 6 ستمبر کو ہمارے ملک میں یوم دفاع منایا جاتا ہے۔ 6 ستمبر 1965 کو ہماری بہادر فوج نے دشمن کا ڈٹ کر مقابلہ کیا اور اسے شکست دی۔ سوال نمبر 6، پاکستان کے قیام کا اصل مقصد کیا تھا؟ جواب ہے، پاکستان کے قیام کا اصل مقصد ایک ایسی اسلامی فلاحی ریاست کی تشکیل تھا جہاں ہم اسلامی اصولوں کے مطابق زندگی گزار سکیں۔